दोस्तों, ये कहानी शुरू होती है उस वक्त से जब इब्राहिम ट्रावरे ने मगरबी ताकतों के सामने झुकने से इनकार किया, जब उसने अपने मुल्क बर्किना फासो से फ्रांसीसी फौजों को निकालने का ऐलान किया, जब उसने सोने, यूरेनियम और तेल के ज़खायर पर अपने अवाम का हक तस्लीम किया, जब उसने अपनी ज़मीन पर अफ्रीकी परचम को मगरबी झंडों से बुलंद किया, तभी वो एक दुश्मन की आंख में चुभने लगा। मगर दुश्मन जानता था कि उसे बंदूक से नहीं, अक्ल से मारा जाएगा। वो जानते थे कि ट्रावरे वो शख्स है जो गोली से नहीं डरता, लेकिन शायद दिल की कमजोरी उसकी चालों को बदल दे। और यूं एक औरत के जरिए साजिश का आगाज हुआ। ये औरत कोई आम लड़की नहीं थी। इसका नाम शीजा था, एक सफ़ेद फाम, ज़हीन, बेहद खूबसूरत और गैर मामूली अंदाज की मालिक। इसका चेहरा ऐसा कि देखने वाला चंद लम्हों के लिए वक्त को भूल जाए। उसकी आंखों में ऐसी चमक के दुश्मन भी मुतासिर हुए बगैर न रह सके। मगर वो सिर्फ खूबसूरती नहीं थी, बल्कि मगरबी एजेंसियों की ट्रेन की गई एक माहिर जासूस थी। शिजा को खास तौर पर तैयार किया गया था। उसे अफ्रीका की सकाफत, बोली, लिबास और हत्ता के इस्लाम के कुछ ज़ाहिरी पहलुओं तक की ट्रेनिंग दी गई। वो अरबी बोल सकती थी, इस्लामी आदाब सीख चुकी थी और उसने खुद को ऐसा ढाला कि लगता ही ना था कि वो किसी बैरूनी दुनिया से आई है। फिर उसे एक समाजी कारकुन, एक NGO वर्कर और ख़वातीन के हुकूक की सफ़ीर के तौर पर बर्किना फासो में मुतारिफ करवाया गया। शिजा को खास तौर पर ट्रावरे की टीम के करीबी मशीर तक रसाई दी गई। इसने मुआशरती कामों के बहाने ट्रावरे की हुकूमत की तारीफ भी की और यह तासुर दिया कि वो मगरिब की गुलामी के खिलाफ आवाज़ उठाने वाली एक हकीकी इनकलाबी है। कुछ ही महीनों में वो ना सिर्फ सदर के महल के आसपास नजर आने लगी, बल्कि उसे मुख्तलिफ सोशल तकरीबात, खवातीन की कौंसल्स और हत्ता के कुछ सिक्योरिटी ब्रेनस्टॉर्मिंग मीटिंग्स में भी दावत दी जाने लगी। शिजा ने अपने हुस्न और सादगी का जादू ऐसा चलाया कि कई वुज़रा तक उसके दीवाने हो गए, लेकिन उसकी नज़र सिर्फ इब्राहिम ट्रावरे पर थी। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट, दिल में छुरा और दिमाग में मगरबी एजेंसियों की हिदायत थी। कहते हैं एक दिन शिजा को मौका मिला कि वो सदर इब्राहिम ट्रावरे के एक करीबी फोटोग्राफर से दोस्ती कर सके। ये वही फोटोग्राफर था जो सदर के निजी लम्हात की तस्वीरें लेता, उनके खानदान, उनकी दुआओं, उनकी इबादतों और यहाँ तक कि उनके बेडरूम्स तक के लम्हात को महफूज करता। शिजा ने उस फोटोग्राफर को एक तकरीब में दोस्ती का तोहफा दिया और वो तोहफा एक पोशीदा कैमरा था। वो फोटोग्राफर जिसका काम सिर्फ सदर के ऑफिशियल और ख़ानदानी लम्हात को महफूज करना था, अब एक ऐसे जाल में फंस चुका था जिसे वो समझने से कासिर था। शीजा न सिर्फ खूबसूरत थी बल्कि चालाक भी। उसने फोटोग्राफर से दोस्ती को मजीद गहरा किया। अब वो तकरीबन हर सरकारी तकरीब में उसके साथ नजर आती। कभी उसके हाथ में कॉफ़ी का कप थमा देती, कभी गैर रस्मी तस्वीरों की तारीफ करती और कभी उसे ये बावर कराती कि तुम्हारी आंख की गिरफ्त कमाल की है। चंद हफ्तों में उसने फोटोग्राफर को इतना करीबी कर लिया कि अब वो शीजा के बगैर कोई तकरीब शूट करने को तैयार ना होता। शीजा भी उसे मौका बमौका महंगे तहफ़ देती, कभी एक ब्रांडेड घड़ी, कभी महंगे चश्मे, कभी यूरोपीय परफ्यूम्स। और फोटोग्राफर, जो कि पहले एक सादा सा फनकार था, अब खुद को किसी VIP का दोस्त समझने लगा। फिर एक दिन वो लम्हा आया जिसकी शीजा को मुद्दतों से तैयारी थी। एक शाम जब सदर ट्रावरे ने ख़वातीन समाजी कारकुनों के एजाज़ में एक मुख्तसर मगर निजी महफिल रखी, शीजा ने फोटोग्राफर को मौका दिया कि वो उससे अलहदगी में मुलाकात करे। उसने बड़ी नरमी और दिलकश अंदाज में कहा, मैं तुम पर भरोसा करती हूँ और अब तुम पर मेरा एक छोटा सा एहसान चाहिए। फोटोग्राफर, जो अब शीजा का गुरविदा हो चुका था, हैरान होकर पूछ बैठा, क्या मतलब? शीजा ने ज़रा संजीदगी से कहा, मैं सदर ट्रावरे के करीब जाना चाहती हूँ एक ख़ास मुलाकात के लिए, और मैं चाहती हूँ कि तुम वो लम्हा महफूज करो ताकि दुनिया जाने कि इब्राहिम ट्रावरे भी आम मर्दों की तरह हैं। फोटोग्राफर थोड़ा हिचकिचाया। उसने कहा, लेकिन ये तो एतमाद की खिलाफ वर्जी है। शीजा ने मुस्कुरा के उसकी आंखों में देखा और निहायत नरमी से बोली, ये सिर्फ एक लम्हा है, सिर्फ एक तस्वीर, और फिर तुम हमेशा के लिए मेरे करीब आ सकोगे। ये जुमला तीर की तरह फोटोग्राफर के दिल में लगा। वो शीजा के वादे और हुस्न के जाल में मुकम्मल फंस चुका था। वो समझ रहा था कि वो सिर्फ एक तस्वीर ले रहा है, मगर हकीकत में वो एक लीडर की इज्जत, उसके मिशन और एक इनकलाब को बेचने जा रहा था। उसी रात वो मंसूबा बन गया। अगले दिन शीजा को सदर ट्रावरे के मेहमान खाने में एक ख़ास मुलाकात की दावत मिली और फोटोग्राफर को इत्तेफाकन उस कमरे के सामने ड्यूटी पर लगा दिया गया। जब वो कमरे में गई तो उसने बातों ही बातों में इब्राहिम पर अपने हुस्न के तीर चलाने शुरू कर दिए, ताकि इब्राहिम बहक जाए और बाहर खड़ा कैमरामैन उसके लम्हा बेलम्हा बदनज़ीर मुनाजिर कैद कर ले। साजिश बहुत गहरी थी और इस बार सिर्फ तस्वीर नहीं, पूरा किरदार दागदार करने की तैयारी थी। दुश्मन चाहता था कि इब्राहिम ट्रावरे एक आशिक मिजाज सदर के रूप में दुनिया के सामने लाया जाए
اور وہ عزت جو برسوں کی قربانیوں اور جدوجہد سے ملی تھی ایک عورت کی اداؤں کے سامنے جھک کر مٹی ہو جائے۔ شیزا نے کمرے میں داخل ہوتے ہی نہایت معصومیت، نرمی اور شرارت کا امتزاج لیے ہوئے گفتگو شروع کی۔ پہلے تو عام سیاسی سوالات کیے، پھر ماحول کو مزید ذاتی بنایا۔ ابراہیم تراورے نے ان سوالات کو مسکرا کر سنا اور رسمی انداز میں جواب دیے۔ اس کے لہجے میں نہ جذبات کا بہاؤ تھا، نہ نظر میں کوئی کمزوری۔ وہ جانتا تھا کہ اس کے منصب کی عظمت اس کی نگاہوں سے شروع ہوتی ہے، اور اگر وہی نظر بہک جائے تو قوموں کے نظریے بکھر جاتے ہیں۔ لیکن شیزا رکی نہیں۔ اس نے باتوں کا رخ ایسے موڑا کہ جیسے وہ ایک مظلوم عورت ہو جو تنہا دنیا میں انصاف کی تلاش میں ہے۔ اس نے کہا، آپ جیسے لیڈر اگر ایک عورت کا درد نہ سمجھیں تو دنیا میں انصاف کون کرے گا؟ اور یہ کہتے ہوئے وہ ذرا قریب آئی۔ اس کی آواز اور آہستہ اور انداز اور نرم ہو گیا۔ کمرے میں ہلکی روشنی تھی اور باہر کی دیوار پر چھپا کیمرہ فوکس کیے کھڑا تھا۔ فوٹوگرافر پسینے میں شرابور ہو رہا تھا کیونکہ اسے بس ایک منظر درکار تھا، ایک لمحہ جب ابراہیم کی نظر شیزا پر ٹھہر جائے یا وہ اس کی جانب جسمانی جھکاؤ دکھا دے۔ مگر اس رات صرف ایک عورت امتحان میں نہیں تھی، بلکہ ایک مرد کا ایمان، ایک صدر کا کردار، ایک امت کا نمائندہ بھی آزمائش میں تھا۔ شیزا نے ہر حربہ آزمایا۔ وہ کبھی بالوں کو سمیٹتی، کبھی اپنی انگلیوں سے زنجیر کو چھوتی، کبھی مسکراہٹ کے پیچھے اداسی کا ہنر دکھاتی۔ اس نے اپنا سر ہلکا سا جھکایا اور ایک لمحے کو اپنے آنچل کو سلجھاتے ہوئے ابراہیم کے قریب ہو گئی، اتنا قریب کہ اگر کوئی کمزور دل ہوتا تو شاید پل بھر کو ہل جاتا۔ لیکن ابراہیم تراورے کا دل وہ دل تھا جو میدان جنگ میں سینکڑوں گولیوں کے سامنے بھی نہیں کانپا، وہ جسم جو دن رات عوام کے لیے گلیوں میں گھومتا، وہ نظر جو دشمنوں کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کر انصاف کی بات کرتی، وہ نظر اس دن بھی نہیں جھکی۔ بلکہ اسی لمحے اس نے شیزا کی طرف دیکھا بھی نہیں، بلکہ نظریں نیچی رکھ کر بڑی نرمی سے کہا، بی بی، میں آپ کی عزت کرتا ہوں، آپ ایک مہمان ہیں اور میری قوم مہمان کی توقیر جانتی ہے، مگر میں یہاں اپنی ماں کی دعاؤں، اپنی بیوی کے اعتماد اور اس قوم کی امیدوں کا نمائندہ بن کر بیٹھا ہوں۔ میں اپنے رب کے سامنے روز حساب جواب دہ ہوں۔ میرے ایمان میں ایسی کوئی گنجائش نہیں جو مجھے کسی عورت کی اداؤں کے سامنے جھکا دے۔ یہ جملے صرف الفاظ نہ تھے، یہ قوم کے وقار کا اعلان تھا۔ شیزا کی آنکھوں میں ایک لمحے کو حیرت تھی، اس کے دل میں پہلی بار احساس ہوا کہ اس نے جس شخص کو کھیل سمجھاتا وہ دراصل ایک مجاہد ہے، وہ سپاہی جو نہ صرف میدان میں لڑتا ہے بلکہ نفس کی جنگ میں بھی فاتح ہے۔ اسی لمحے باہر کھڑا فوٹوگرافر بھی ساکت کھڑا تھا، اسے کچھ نظر نہ آیا، نہ کوئی زاویہ، نہ کوئی اشارہ۔ کیمرے کی آنکھ اندھی تھی کیونکہ اس کے سامنے کردار کا سورج چمک رہا تھا۔ تھوڑی ہی دیر بعد شیزا نے کمرے سے رخصت چاہی، اس کا سر جھکا ہوا تھا، ہاتھ کانپ رہے تھے۔ وہ باہر نکلی مگر وہ عورت نہ رہی جو اندر داخل ہوئی تھی۔ اس کی سازش ہار چکی تھی اور ابراہیم کی خاموشی نے ایک طوفان کو خاموش کر دیا تھا۔ وہ اب ایک ایسی شخصیت کے سامنے سے ہو کر نکلی تھی جو نہ صرف ایک ایماندار لیڈر تھا بلکہ ایک صاحب ایمان اور باوقار انسان بھی تھا۔ وہ ابراہیم سے اتنا متاثر ہوئی کہ بالآخر اس نے وہ سچ بول دیا جس کا کوئی تصور نہ کر سکتا تھا۔ اس نے ابراہیم تراورے کے سامنے اقرار کر لیا کہ وہ ایک تربیت یافتہ جاسوس ہے، اسے مغربی ایجنسیوں نے خاص ہدف کے لیے بھیجا ہے تاکہ وہ صدر کے قریب ہو کر اس کی کمزوریاں تلاش کرے اور انہیں کیمرے میں قید کر کے دنیا کے سامنے رسوا کر سکے۔ دوستو، تراورے اگر چاہتا تو اسی وقت اسے گرفتار کروا دیتا، وہ پورے ملک میں سازش کو تشتش بام کر دیتا، لیکن نہیں، اس نے شور مچانے کے بجائے دانائی سے کام لیا۔ اس نے خاموشی سے ایک ایسا منصوبہ ترتیب دیا جو نہ صرف دشمن کے خلاف ایک دفاعی دیوار تھا بلکہ حملہ بھی تھا۔ ابراہیم تراورے نے شیزا کی کمزوری کو پہچان لیا تھا، اس نے اس کے ضمیر کی روشنی کو محسوس کر لیا تھا، اس لیے اس نے اسے مکمل نظر بندی یا سزا کے بجائے ایک خفیہ مشن پر لگا دیا۔ وہ جانتا تھا کہ اگر یہی جاسوس اب دشمن کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کر جھوٹ پھیلائے تو دشمن خود اپنے ہی جال میں پھنس سکتا ہے۔ یوں شیزا کو ایک نئی شناخت، ایک نئی کہانی اور ایک نیا مشن دیا گیا۔ اس کا اصل کام اب یہ تھا کہ وہ دشمن کو ایسی معلومات فراہم کرے جو سراسر جھوٹی ہوں لیکن اتنی حقیقت کے قریب ہوں کہ دشمن کو ان پر پورا یقین آ جائے۔ مثلاً یہ کہ تراورے کے جرنیلوں میں اختلافات بڑھ گئے ہیں، روسی حمایت ختم ہو چکی ہے اور ملک میں اندرونی بغاوت کے آثار نمایاں ہو رہے ہیں۔ یہ تمام خبریں نہایت مہارت اور ذہانت کے ساتھ دشمن کے کانوں تک پہنچائی گئیں۔ نتیجہ یہ نکلا کہ دشمن کی نقل و حرکت میں ایک دم تیزی آ گئی۔ وہ سمجھ بیٹھے کہ تراورے کی حکومت کمزور ہو گئی ہے اور اب حملہ یا بغاوت کا وقت آ چکا ہے۔ فوجی یونٹ سرحد پر حرکت میں آنے لگے، خفیہ ایجنسیوں کے افراد شہر میں سرگرم ہو گئے، جعلی دستاویزات کے حامل ایجنٹس کی تعداد بڑھنے لگی اور ریڈیو چینلز پر مشکوک پیغامات کی تعداد 3 گنا ہو گئی۔
दुश्मन अपने मंसूबे को आखिरी मराहिल में समझकर अमली कदम उठाने वाला था, लेकिन वो ये भूल गए थे कि उनकी बुनियाद ही झूठ पर रखी गई थी और वो झूठ एक ऐसी औरत के जरिए उन तक पहुंचाया गया था जो अब इब्राहिम तराउरे की अमानत बन चुकी थी। और जैसे ही दुश्मन की नकलो हरकत वाजे हुई, तराउरे ने सिक्योरिटी फोर्सेस को अलर्ट कर दिया, सरहदों पर निगरानी बढ़ा दी गई और अंदरूने शहर मौजूद एजेंट्स की खुफिया फहरिस्तें जारी कर दी गईं। ये सिर्फ एक जासूस को इस्तेमाल करने का मामला नहीं था, बल्कि ये उस दुश्मन की इकलौती चाल को उसी पर उलट देने का मंसूबा था। और जब दुश्मन ने अपने कार्ड खोले तो उसे अंदाजा ही ना हुआ कि वो खेल वही खेल रहा है जो तराउरे ने उसके लिए लिखा था। दोस्तों, दुश्मन जब तक खुफिया था वो खतरनाक था, लेकिन जैसे ही वो सामने आया, इब्राहिम तरावरे ने उसे चित करने में देर नहीं की। इसी लम्हे उसने अपनी फौज, इंटेलिजेंस और खुफिया यूनिट्स को अलर्ट किया और ऑपरेशन एको कर्टन शुरू किया। ये कोई आम फौजी कार्रवाई न थी, ये एक दिमागों की जंग थी, एक ऐसी हिकमत अमली जो दुश्मन के सामने मैदान खुला छोड़ने की बजाय उसे गलियों, सड़कों, बारकों और जहनों में घेर कर तबाह करती थी। दुश्मन ने जैसे ही अंदर घुसने की कोशिश की, उसे वहां खाली जगह नहीं बल्कि तरबियत याफ्ता कमांडोज मिले। वो कमांडोज जिनकी आंखें रात में देख सकती थीं, जिनकी समात दूर की सरगोशियों को भी सुन सकती थीं और जिनके आसाब फौलाद से ज़्यादा मजबूत थे। दुश्मन के कंट्रोल रूम, कम्युनिकेशन लाइंस और कमांड चेन्स को मफलूज कर दिया गया। हमलावर ये समझ रहे थे कि वो हमला करेंगे और फिर कंट्रोल संभाल लेंगे, मगर वो भूल गए थे कि तरावरे अब सिर्फ एक सदर नहीं बल्कि एक स्ट्रेटेजिक वॉर मास्टर बन चुका था। शहर के अंदर शीजा की मदद से 6 अहम मकामात पर खुफिया कार्रवाइयाँ की गईं। वो प्रिंटिंग प्रेस जो जाली दस्तावेजात बनाता था, बंद कर दिया गया। वो डेंटिस्ट क्लिनिक जहां सैटेलाइट से जुड़े हसास आलात छिपाए गए थे, तबाह कर दिया गया। और वो वाइन बार जहां दुश्मन के एजेंट्स आराम से मुलाकातें करते थे, वहां एक खामोश धमाका सब कुछ साफ कर गया। ये तमाम मराकज़ शीजा की खामोश मुशाहिदाती सलाहियत और अंदरूनी हिम्मत का नतीजा थे। वो लड़की जो एक वक्त में तरावरे की तबाही के लिए भेजी गई थी, अब उसके सबसे मौसर हथियार में बदल चुकी थी। जब पूरा ऑपरेशन मुकम्मल हुआ तो सदर ने शीजा को बुलाया, वही कमरा जहां पहली बार उसने सच बोला था। सदर ने उसे देखा और धीमे लहजे में कहा, तुमने दुश्मन की ज़बान बोलते बोलते हमें बचाने का फ़न सीख लिया। तुमने उनके हथियार को हमारे लिए ढाल बना दिया। तुमने जो किया वो कोई आम इंसान नहीं कर सकता था। शीजा खामोश खड़ी थी, उसकी आंखों में रोशनी थी मगर अंदर थकन थी। उसने आहिस्तगी से कहा, सदर साहब, मैंने ज़िंदगी भर नकाब पहने, कभी हुस्न का, कभी वफादारी का, कभी सच का, लेकिन पहली बार मुझे लगा कि मैं सच बोल सकती हूँ और यही सच मुझे सुकून दे रहा है। फिर उसने एक मोटी फाइल सदर के सामने रख दी। इसमें दुश्मन की पूरी साख्त, फंडिंग नेटवर्क, कमांड चेन और यहाँ तक कि उन अफराद की फहरिस्त थी जो महल के अंदर मौजूद थे और दुश्मन को लम्हा बलम्हा खबरें दे रहे थे। तरावरे के चेहरे पर सुकून और गुस्से का अजीब इंतजाज था। उसने एक सवाल पूछा, वो सबसे ऊपर कौन है जो इस सब को कंट्रोल कर रहा है? शीजा ने नजरें झुका लीं। चंद लम्हे खामोशी छाई रही। फिर उसने सर उठाकर सिर्फ इतना कहा, वो शख्स यहाँ है, महल के अंदर, जो हर मीटिंग में होता है, हर फाइल को देखता है और हर फैसले से पहले मुस्कुराता है। वो जो हमेशा कहता है कि सदर सही कर रहे हैं, मगर अंदर से उन्हें मरवाने के रास्ते हमवार करता है। ये जुमला सदर के लिए सबसे बड़ा इंकिशाफ था। महल के अंदर उसके अपने मशीरों में कोई एक ऐसा शख्स था जो हर पल दुश्मन को फ़ायदा पहुंचा रहा था। ये सिर्फ एक लड़ाई नहीं थी, ये एक साफ सफाई का लम्हा था। अब सदर को फैसला करना था कि किस पर भरोसा किया जाए और किस से वो भरोसा वापस ले लिया जाए। लेकिन जब तहकीक की गई तो एक ऐसा नाम सामने आया जिसका तसव्वुर भी किसी ने ना किया था, यासीन तरावरे। जी हाँ, वही यासीन जो सदर का कज़न था, बचपन का साथी और कौमी सलामती की मीटिंग्स में उसके दाएं हाथ पर बैठता था। वही यासीन जिसे सदर ने अपने भाई जैसा माना और अपनी काबीना में सबसे ज्यादा एतमाद दिया। लेकिन यही यासीन दुश्मन का खामोश दरवाजा निकला, वो खुफिया रास्ता जिससे दुश्मन महल के दिल तक रसाई हासिल कर रहा था। ये खबर बिजली की तरह गिरी, लेकिन इब्राहिम तरावरे ने इस सदमे पर चीखो पुकार नहीं की, न कोई हंगामा खड़ा किया, न गिरफ्तारी का ऐलान, बल्कि उसने फिर वही किया जो एक गैर मामूली लीडर करता है। उसने दुश्मन को उसके ही अंदाज में जवाब देने का फैसला किया। एक जाली खुफिया फाइल तैयार की गई, ऐसी फाइल जिसमें मुबैना फौजी बगावत के मंसूबे, बैरूनी मुआहिदों और हसास ऑपरेशंस की जाली तफसीलात मौजूद थीं। फाइल को इस महारत से बनाया गया कि कोई भी उसे असली समझने पर मजबूर हो जाता। फिर उसे यासीन के इल्म में लाए बगैर एक गैर सरकारी सर्वर पर अपलोड किया गया, एक ऐसा सर्वर जो पहले से मालूम था कि दुश्मन की आंखें वहां मरकूज हैं। और वही हुआ जिसकी उम्मीद थी। चंद दिनों में वही जाली मालूमात दुश्मन के चैनल्स पर नमूदार होने लगीं। कोड वर्ड्स, हिकमत अमली और मुबैना बगावत की खबरें।
صدر نے ایک لمحے کو بھی تاخیر نہ کی۔ اب کوئی شک باقی نہ تھا، یاسین ہی وہ سانپ تھا جو برسوں سے آستین میں پل رہا تھا۔ اب ایک آخری مرحلہ باقی تھا۔ ابراہیم تراورے نے یاسین کو خاموشی سے ایک بند کمرے میں بلایا۔ کمرے میں ایک میز تھی اور اس پر ایک سفید کاغذ پڑا تھا۔ کاغذ پر صرف ایک سطر لکھی تھی، یہ تمہاری دستخط شدہ غداری ہے۔ یاسین نے ایک ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، میں نے یہ سب بقا کے لیے کیا، تم میں جنگ چھیڑی اور ہم نے سائے میں جینا سیکھ لیا۔ ابراہیم تراورے کی آنکھوں میں غصہ نہ تھا، صرف ایک گہرا سکوت تھا۔ اس نے آہستہ سے کہا، تم نے میرے اعتماد کو بیچا، اور وہ بھی اس وقت جب میری قوم اپنا خون بہا رہی تھی۔ تم نے دشمن سے ہاتھ ملایا اور وہ ہاتھ میرے سینے میں خنجر بن کر اترا۔ یہ بقا نہیں، یہ کھلی غداری ہے۔ یہ الفاظ صرف یاسین کے لیے نہیں تھے، یہ پیغام تھا ان سب کے لیے جو قوم کے سائے میں بیٹھ کر اسے مٹانے کی سازش کرتے ہیں۔ ابراہیم تراورے نے ایک بار پھر یہ ثابت کر دیا کہ وہ صرف وردی والا سپاہی نہیں، بلکہ وہ لیڈر ہے جو جنگ صرف گولیوں سے نہیں، حکمت، کردار اور ضبط سے جیتتا ہے۔ دوستو، تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ ایک زمانے میں حسین و جمیل خواتین کو ایک خاص تربیت دی جاتی تھی تاکہ وہ اپنی خوبصورتی اور ذہانت کا استعمال کرتے ہوئے بڑی سلطنتوں کو کمزور کر سکیں۔ اور اس فتنہ نے ایسی تباہی مچائی کہ بڑے بڑے حکمران اور ان کی طاقتور سلطنتیں اس کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گئیں۔ اس کی ایک مشہور مثال 1860 میں سلطنت عثمانیہ کے ساتھ ہونے والے واقعات کی ہے۔ اس دور میں عثمانیہ سلطنت اور یہودیوں کے درمیان کشیدگی بڑھ چکی تھی، لیکن تعداد میں کم ہونے کی وجہ سے یہودی اپنے عزائم میں کامیاب نہیں ہو پا رہے تھے۔ ایسے میں انہوں نے ایک منصوبہ تیار کیا جس میں یہودی ربیوں کا ایک اجلاس ہوا، جس میں انہوں نے سلطنت عثمانیہ کو کمزور کرنے کے لیے خواتین کا سہارا لیا۔ اس مقصد کے لیے جو خواتین منتخب کی جاتی تھیں وہ نہایت خوبصورت اور دلکش ہوتی تھیں، لیکن صرف خوبصورتی ہی کافی نہیں تھی۔ ان خواتین کو خاص طور پر تربیت دی جاتی تھی تاکہ وہ اپنے حسن کا ایسا استعمال کریں جس سے طاقتور حکمرانوں اور اہم سیاسی شخصیات کے دل و دماغ پر قبضہ کیا جا سکے۔ یہ خواتین محض شاہانہ محلوں میں مہمان بن کر نہیں جاتی تھیں، بلکہ وہ ان حکمرانوں کے دلوں میں اپنی جگہ بناتی، ان کی کمزوریوں کو سمجھتی اور پھر ان کا مکمل استحصال کرتی تھیں۔ اس خطرناک سازش کا مقصد یہ تھا کہ کسی بھی سلطنت کو باہر سے حملہ کر کے تباہ کرنے کے بجائے اندر سے کھوکھلا کر دیا جائے۔ ایسی خواتین جو مکمل ذہنی اور جسمانی تربیت یافتہ ہوتی تھیں، اہم حکومتی شخصیات کے ساتھ تعلقات بناتیں اور پھر ان کو اس حد تک اپنے زیر اثر کر لیتیں کہ وہ سلطنت کی پالیسیوں میں مداخلت کر سکیں۔ یوں یہ فتنہ آہستہ آہستہ سلطنت کی جڑوں کو کمزور کرتا چلا جاتا ہے۔ یہ حسینائیں عثمانیہ حکمرانوں کی زندگیوں میں داخل ہوئیں اور ان کے اثر و رسوخ نے سلطنت کے طاقتور دماغوں کو معوف کر دیا۔ یہ سازش صرف حکمرانوں تک محدود نہیں تھی، بلکہ سلطنت کے فیصلہ سازی میں بھی مداخلت کی جاتی تھی، جس سے سلطنت کے اہم فیصلے متاثر ہوئے اور یوں دشمن اپنی چالوں میں کامیاب ہوتا گیا۔ اور یہی فتنہ اب برکینا فاسو میں اتارنے کی کوشش کی تاکہ ابراہیم تراورے کی حکومت کو گرایا جا سکے۔